नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। पारा नंबर 27 है और सूरह रहमान की आयत नंबर 46 से हम शुरू करेंगे। इससे पहले मैं माज़रत चाहती हूँ कि मेरा गला कुछ ख़राब है, जिसकी वजह से मेरी वीडियो थोड़ी डिले हो गई। तो इन आयात में बागात का ज़िक्र है और फिर उनका बड़े बेहतरीन अंदाज में ज़िक्र फरमा के पूछा गया कि बताओ तुम मेरी कौन कौन सी नेमत को जटलाओगे। इन बागात में जो महल्लात और मकानात और जन्नतियों के लिए बनाए गए हैं, इनमें ऐसी औरतें होंगी जो शर्म व हया का पैकर होंगी। इनकी निगाहें झुकी होंगी, वो अपने शोहरों के बगैर किसी की तरफ आँख उठाकर देखना भी पसंद नहीं करेंगी। बशर्मो बाहया होने के साथ साथ वो इतनी पाकदामन और इफ़्फ़त माब होंगी कि आज तक इन्हें किसी जिन्नो इंस ने छुआ तक ना होगा। फिर बयान फरमाया गया कि इनके चेहरे यकूत की तरह सुर्ख होंगे और इनके बदन मरजान की तरह सफ़ेद और शफाफ होंगे। आप ज़रा गौर फरमाइए, इनके ज़हरी हुस्न और जमाल के ज़िक्र से पहले कुरान करीम ने इनकी शान इफ़्फ़त और हया का ज़िक्र फरमाया है। हकीकत ये है कि औरत का हकीकी हुस्न व जमाल और इसकी सच्ची दिलरुबाई इसकी पाक दामनी और इसकी आँखों का शर्मीलापन है, जो कि आजकल बिल्कुल जिसका फुकतान आपको नज़र आएगा। अस्तगफिरुल्लाह। गोहर में आबे गोहर के सिवा कुछ और नहीं होता, यानी कूड़े के ढेर पर उगा हुआ सब्ज़ा उसकी तरफ गधे तो लपक सकते हैं, उसको अपना तरन वाला बनाकर ज़ोर से हिनक तो सकते हैं, लेकिन एक शरीफुल नफ्स और बाज़ौक़ आदमी तो उससे बदबू महसूस करेगा और इसके सड़ान से वो इसका दिमाग फटने लगेगा और इससे दूर भागेगा। इसीलिए दुनिया में भी उम्मते मुस्तफ़विया की बहू बेटियों को इफ़्फ़त और हया के ज़ेवर से आरास्ता होने का रहने का हुक्म दिया गया है। फिर बयान फरमाया गया कि ये वो नेक बीबियाँ जो दुनिया में अल्लाह की नेक बंदों के निकाह में थी, वही जन्नत में इनके महल्लात की जीनत बनेंगी। इनके अलावा इन्हें हूरें भी दी जाएंगी। नीज़ वो मुसलमान औरतें जो किसी के निकाह में ना थी या जिनके हामद जहन्नम रसीद किए गए, इनको भी जन्नती मर्दों के साथ ब्याह दिया जाएगा। यही हाल मोमन जिन्नों का यानी कि जिन्नात का भी होगा। वो बाईमान जिन्नियों के साथ उनका निकाह किया जाएगा। जैसा कि हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुनिया की बीवियाँ अफजल होंगी या जन्नत की हूरें? हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यानी दुनिया की औरतें जन्नती हूरों से अफजल होंगी। जिस तरह अबरी अस्तर से मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह ये कैसे? हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपनी नमाज़ों, अपने रोज़ों, अपनी इबादत के बायस वो अफजल होंगी। फिर फरमाया, अल्लाह ताला इनके चेहरों को नूरानी बना देगा, इनके जिस्म रेशम से नरम और इनके चेहरे सफ़ेद और इनके लिबास सब्ज़ और इनके ज़ेवरात सोने की तरह ज़र्द, इनकी अंगूठियाँ मोतियों की तरह और इनकी कंगियाँ सोने की। वो अल्लाह ताला के ज़ाहिरी और बातनी नेमतों से नहाल होकर कहेंगी, कान खुलकर सुन लो, हम हमेशा रहने वालियाँ हैं, हमें मौत नहीं आएगी। सुन लो, हम नाजुक अंदाम हैं और खूबसूरत हैं, खुशकिस्मत हैं, और जिसके हिस्से में हम आएंगे वो हमारे हिस्से में आएगा। यानी जिसने बंदा होते हुए अपनी बंदगी के हकूक़ को हुस्न खूबी से अंजाम दिया, क्या खुदावंद आलम अपनी शान बंदा नवाजी में कोई कमी बाकी रहने देगा? हरगिज़ नहीं। अल्लाह ताला किसी की नेकी को ज़ाया नहीं करेगा और इसका अजर देने में बुखल से काम नहीं लेगा। अगली आयत के बारे में बयान फरमाया जाता है कि एक दफ़ा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह आयत तिलावत फरमाई और पूछा, तुम जानते हो तुम्हारे रब ने क्या फरमाया है? सहाबा ने अर्ज़ किया, अल्लाह और इसके रसूल ही बेहतर जानते हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने फरमाया कि
جس کو میں نے نعمت توحید سرفراز کیا، کیا جنت کے بغیر بھی اس کی کوئی جزا ہو سکتی ہے؟ پھر اگلی آیت کے مطابق جن 2 باغوں کا ذکر پہلے ہوا، ان سے کم درجہ کے 2 باغوں کا اب ذکر ہو رہا ہے کہ 2 باغ اور ہیں۔ بعض علماء کا خیال ہے کہ انہیں خوش نصیبوں کو یہ 2 باغ بھی مرحمت فرمائے جائیں گے، اور بعض کا یہ خیال ہے کہ پہلے جن پر بہار باغوں کا ذکر گزرا وہ سابقین اور مقربین کے لیے ہیں، اور یہ 2 باغ جو ان سے کم درجہ کے ہیں اہل یمین کو دیے جائیں گے، یعنی وہاں بھی درجوں کا حساب رکھا جائے گا، لیکن وہاں تقویٰ کی بنا پر، نیکیوں کے بنا پر، یعنی یہ 2 باغ بھی بڑے سرسبز شاداب بتائے گئے ہیں۔ مدعامم اس سبز کو کہتے ہیں جو سیاہی مائل ہو، ان باغوں میں چشمے ہوں گے جن سے پانی پھوٹ پھوٹ کر بہہ رہا ہوگا، ان میں بھی عورتیں ہوں گی اخلاق کے اعتبار سے بھی بے مثال اور حسن و جمال میں بھی بے نظیر، یعنی جن کے اخلاق بہترین اور چہرے خوبصورت ہوں گے۔ اگلی آیت کے مطابق یعنی جس کی آنکھوں کا رنگ سیاہ حصہ بہت زیادہ سیاہ ہو اور سفید حصہ بہت ہی زیادہ سفید ہو، مقصورات فی الخیام فرما کر ان کی باحیا اور باشرم ہونے کا ذکر بھی فرما دیا گیا کہ وہ آوارہ پھرنے والیاں نہیں ہوں گی بلکہ اپنے اپنے خیموں میں جلوہ افروز رہتی رہیں گی، اور ان کے ظاہری اور باطنی حسن و جمال کو سے ان کے خیموں کا گوشہ گوشہ معطر اور منور ہوگا، ان کے گھر کی فضا خوشی اور مسرت سے معمور رہتی ہوگی۔ پھر بیان فرمایا جاتا ہے کہ سبز رنگ کی ریشمی چادر جو بستر پر بچھائی جاتی ہے اور تکیہ جس پر ٹیک لگائی جاتی ہے۔ علامہ قرطبی نے رفرف کے بہت سے معنی بیان کیے ہیں، جن میں سے ایک معنی یہ بھی لکھا ہے کہ رفرف ایک ایسی چیز کو کہتے ہیں جس پر جب انسان بیٹھتا ہے تو کبھی وہ اوپر جاتی ہے اور کبھی نیچے، کبھی دائیں کبھی بائیں، وہ جنتی اپنے مونس اور ہمدم کے ساتھ بیٹھا لطف اندوز ہو رہا ہوگا۔ لطف اور مسرت کے لحاظ سے یہ معنی زیادہ مناسب معلوم ہوتا ہے۔ اگلی آیت کے مطابق پھولدار نقش و نگار والا قلین، ایسا قلین خود ہی بڑا خوبصورت ہوتا ہے، لیکن اس کی خوبصورتی اور نفاست کا اندازہ اس سے لگائیے کہ اللہ تعالیٰ بھی اسے حسان بہت خوبصورت فرما رہا ہے۔ علامہ جوہری اور اس کی تشریح کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ یعنی ابکر ایک موضوع کا نام ہے جس کے بارے میں عرب کے گمان ہے کہ وہ جنات کی سرزمین ہے، پھر ہر چیز جس کی ذہانت اور مہارت یا اس کی بناوٹ کی عمدگی اور نفاست یا اس کی قوت اور زور سے متعجب ہوتے ہیں تو اس کو ابکر کی طرف منسوب کر کے ابکری کہہ دیتے ہیں۔ سوچیے اگر یہ چند روزہ زندگی اللہ تعالیٰ اور اس کے محبوب رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما برداری میں انسان گزارتے اور اس کے بدلے میں ان عدیم النظیر اور لازوال روحانی اور جسمانی لذتوں اور مسرتوں سے اسے نوازا جائے تو یہ بڑا نفع بخش سودا ہے۔ کتنا خوش بخت ہے وہ جس نے زندگی کو اس کا کاروبار میں صرف کیا، اور اس سورہ پاک میں الرحمن کی شان رحمانیت کے آپ نے کتنے دل موہ لینے والے مظاہر دیکھے اور سنے۔ اللہ تعالیٰ محض اپنی رحمت سے اپنے محبوب رحمت العالمین کی طفیل اس روح سیاہ کو، اس کے ماں باپ کو، اس کے رفیق حیات کو اور اہل عیال اور دوست احباب کو اپنی ان حقیقی اور سرمدی نعمتوں سے مالا مال فرمائے، آمین۔ آخری آیت میں بتایا جا رہا ہے کہ اس سورت کا آغاز کتنا دل آویز تھا اور اس کا اختتام کتنا روح پرور اور نشاط انگیز ہے۔ فرمایا جا رہا ہے اے محبوب تیرے رب کا نام پاک کتنا برکت والا ہے، تیرے اس پروردگار کا نام جو بڑی عظمت والا ہے اور بڑے احسان فرمانے والا ہے۔ تبارک اسم ربک ذو الجلال والاکرام، اے حبیب بڑا بابرکت ہے آپ کے رب کا نام، بڑی عظمت والا، احسان فرمانے والا۔ یہ تھی سورہ رحمان کی آیت نمبر 48 تک، یعنی آخری آیت تک کا ترجمہ جو میں نے آپ کی خدمت میں گوش گزار کیا۔ امید کرتی ہوں آپ پسند فرمائیں گے اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں گے۔ ایک دفعہ پھر اپنی آواز کے لیے، اپنی گلے کی خرابی کے لیے معذرت خواہ ہوں۔ تو اللہ حافظ۔